हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। अभी सब चली सीधे स्टोरी की तरफ बढ़ते हैं। और जब दूसरी तरफ देखा जाता है कि बानी वो रामा के घर से बाहर निकलने के बाद बानी वो सीधा गाड़ी के पास आते और बानी वो गाड़ी पे बैठ जाते और बानी वो गाड़ी स्टार्ट करते और बानी वो सीधा निकल जाते अपने घर के लिए। और बानी वो थोड़ी देर बाद अपने घर पे पहुंच जाती है और बानी वो अपने घर पे पहुंचे बानी वो सीधा गाड़ी से उतरती है और बानी वो गाड़ी से उतर के बानी वो सीधा घर के अंदर चली जाती है। तो बानी वो जब घर के अंदर जाती है तो बानी की छोटी माँ नीचे हॉल की साइड पे थी। तो बानी की छोटी माँ जब बानी को देखते हैं तो बानी की छोटी माँ बानी के पास से खड़ी हो जाता है। बानी की छोटी बानी को थोड़ी क्या है बानी, हाँ तुम आ गई, हाँ आ गई तुम, क्या है बानी बहू कहाँ है, हाँ बहू कहाँ है। तो बानी की छोटी माँ जब बानी को उससे बोलती हैं तो बानी वो अपनी छोटी माँ की तरफ उससे देखने लगती है और बानी की आंखों पे ऐसे पानी पानी सा आने लगता है। तो बानी की छोटी माँ जब ये देखती है तो बानी की छोटी बानी को क्या है बानी, क्या हुआ, रो रही है तुम, क्या हुआ बानी, क्या हुआ है, बहू बहू कहाँ है बानी, तुम रो रही हो बानी, क्या हुआ है बानी, हाँ बहू कहाँ है बानी। तो बानी छोटी माँ से बोलती बानी को, तो बानी अपनी छोटी माँ को बोलती कि छोटी माँ वो छोटी माँ वो। तो बानी वो अपनी छोटी माँ को सब बातें बताने लगती रोते थे। और बानी के जब अपनी छोटी माँ को सब बातें बताना हो जाता है तो बानी की छोटी माँ जब सब बातें सुनती है तो बानी की छोटी बानी को क्या है, हाँ क्या बोल रही हो तुम ये बानी, हाँ क्या है बहू के पापा के पास ज़्यादा दिन का वक्त नहीं है, हाँ क्या बहू से वहाँ पे रहेगी, हाँ क्या हुआ है बहू के पापा को, क्या हुआ है, हाँ डॉक्टर ने ऐसे क्यों बोला, क्या हुआ क्या है, हाँ बानी बहू वहाँ पे रहेगी, बहू वहाँ पे रहेगी, क्या है बानी बहू के पापा को क्या हुआ है, हाँ क्या है तुम्हें क्यों नहीं देखने दिया, हाँ उन लोगों ने बहू के पापा को तुम्हें क्यों नहीं देखने दिया, हाँ बानी और बहू के पापा को हुआ क्या है, जिससे डॉक्टर ने ऐसे बोला, हुआ क्या है बहू के पापा को। तो बानी की छोटी माँ से बोलती बानी को, तो बानी अपनी छोटी बोलती कि पता नहीं वो मुझे पता नहीं छोटी माँ, कुछ ही पता नहीं मुझे क्या हुआ, क्या है रायमा के पापा को क्या हुआ मुझे ये पता नहीं। रायमा वो बोल रही थी कि उसने देखा है रिपोर्ट, अपने पापा के रिपोर्ट को उसने देखा है, देखा उसने, और क्या मुझे मिलने नहीं दिया, मुझे मिलने नहीं दिया उन लोगों ने, रायमा के घर वालों ने मुझे मिलने नहीं दिया रायमा के पापा के साथ, मिलने नहीं दिया। और रायमा वो रहेगी अभी वहाँ पे, तो अभी वहाँ पे रहेगी, कभी सोचा नहीं मेरे बारे में, बोली वहाँ पे रहेगी, हाँ मैं कैसे रहूँगी यहाँ पे। और मैंने तो उसे बोला ना कि मैं भी रहूँ वहाँ पे, तो उसके घर वाले से मम्मी बोली कि नहीं रह सकती मैं वहाँ पे। बोला मुझे रायमा ने कुछ भी नहीं बोला, रायमा ने बोला ठीक है, रायमा मुझे बोलती चले जाने के लिए, तो चली आई यहाँ पे। रायमा ने एक बार भी नहीं सोचा मैं उसके बिना कैसे रहूँगी, उसने एक बार भी ये नहीं सोचा, वैसे बोल दी। उसके पापा को हुआ क्या है, हुआ क्या है उसके पापा को, क्या मैंने बोला मैं देखना चाहता उसके पापा को, मैं रिपोर्ट भी देखना चाहता लेकिन मुझे नहीं देखने दिया, मैं वो रिपोर्ट में देख पाए, क्या हुआ क्या उसके पापा को, क्या है, हाँ मुझे ना छोटी माँ मुझे ना शक हो रहा है ना, मुझे ना छोटी पता नहीं मुझे ना किसी लग रही छोटी माँ, मुझे बहुत शक हो रही है छोटी माँ, रायमा के घर वालों के ऊपर ना मुझे बहुत शक हो रही है छोटी माँ, मुझे पता नहीं मुझे कैसी लग रही छोटी माँ, मुझे पता नहीं मेरे अंदर ना डर सा लग रहा है छोटी माँ, उसकी घर वाले की मुझे शक सी हो रही है छोटी माँ, किसी शक हो रही है, मुझे शक हो रही है छोटी माँ, मुझे नहीं लगता छोटी माँ ये कि उसके पापा को कुछ हुआ है, मुझे ये नहीं लग रहा है, मुझे क्यों ऐसी लग रहा है छोटी माँ, हाँ मुझे शक हो रहा है छोटी माँ, मुझे पता नहीं मुझे ऐसे क्यों लग रहा है, अजीब से लग रहा है, मुझे डर लग रहा है छोटी माँ। रायमा वो तो बोल दी कि वापस से बोल सुनी नहीं बात मेरी, उसने कोई बात ही नहीं सुनी, मैं बोली मैं ठीक है मैं रहूँगी, मैं भी कोई बात ही नहीं सुनी। उसकी अम्मी ने से बोला तो वो अपनी अम्मी को कुछ भी नहीं बोली, मुझे बोली चले जाने के लिए, उसे बोली वो क्या, हाँ बहुत डर लग रहा है मुझे, फिर मैं रायमा के बिना कैसे रहूँगी, कैसे रहूँ उसके बिना। तो बानी जैसे बोलती है तो बानी छोटी बानी को बोलती है क्या है बानी, देखो बानी शांत हो जाओ बानी और ऐसे मत रो,
ऐसे मत रहो, हाँ ऐसे मत रहो। क्या है बानी, तुम्हारी बातें सुन के ना मुझे भी ना कैसी अजीब सी लग रही है। मुझे भी जैसे लग रहा है ना बानी कि कुछ तो गड़बड़ है बानी। मुझे लग रहा है ना उसके घर वाले झूठ बोल रहे हैं, जैसे लग रहा है उसके घर वाले ना झूठ बोल रहे बानी। शक हो रही है, मुझे भी शक हो रही है इसके घर वाले के ऊपर, मुझे भी शक हो रही है। तो बानी की छोटी माँ जैसे बोलती है, तो बानी बोलती क्या ना, मुझे भी तो शक हो रही छोटी माँ, मुझे शक हो रही है उसके घर वाले के ऊपर। क्या यहाँ मुझे शक हो रही है छोटी माँ, लेकिन क्या है छोटी माँ, राय माँ वो नहीं वहाँ पे रहेगी, वो वहाँ पे रहेगी अभी। मैं क्या करूँ, और क्या मैं ऐसे उसे बोल भी तो नहीं सकती कि मुझे ऐसे शक हो रहा है। मैं ऐसी तो नहीं बोल सकती, मुझे गलत समझेगी, मुझे तो गलत समझ बैठेगी। ऐसी तो मैं ऐसे नहीं बोल सकती ना। मैं क्या क्या करूँ भी। पर क्या यार, मुझे ना छोटी माँ पता लगाना पड़ेगा कि उसके पापा को कुछ हुआ है कि नहीं। छोटी माँ मुझे ये पता लगाना पड़ेगा पहले। छोटी माँ क्या, मुझे लग रहा है छोटी माँ, मुझे लग रहा है उसके पापा को कुछ भी नहीं है छोटी माँ। ये लोग ऐसे नाटक करे छोटी माँ, ये लोग ऐसे नाटक करे छोटी माँ। और छोटी माँ मुझे ये पता लगाना पड़ेगा छोटी माँ, उसके पापा को क्या हुआ है मुझे ये पता लगाना ही पड़ेगा। तो बानी वजह से बोलते भी छोटे को, तो बानी को ठीक है, हाँ ठीक है ना बानी, ठीक है तुम पता लगाओ बानी, ठीक है ना तुम पता लगाओ कि इसके पापा को क्या हुआ है बानी। और क्या है बानी, अपने पापा से भी बात करो तुम अभी, ठीक है कि सब बताओ अपने पापा को, बताओ तुम बात करो अपने पापा से बात करो और पता लगाओ तुम इसके पापा को क्या हुआ है बानी, पता लगाओ तुम। क्या है वो पूरी वहाँ पे रहेगी, हाँ बानी मुझे भी लग रहा है कुछ तो कर पड़े बानी, तो तुम पता लगाओ बानी, पता लगाओ तुम मुझे पापा को क्या हुआ है, और तुम अपने पापा से बात करो बानी, बताओ अपने पापा को भी सब बातें बताओ। तो बानी की छोटी माँ जब बानी कैसे बोलती है, तो बानी अपनी छोटी माँ बोलती है आना छोटी माँ ठीक है ना, बात करती हूँ ना पापा से, बात करती हूँ अभी, हम मैं पापा को सब बातें बताती हूँ ना, ठीक है ना, मैं पता लगाती हूँ ना पापा को क्या हुआ, पता लगाती हूँ मैं, ठीक है मैं मेरे रूम पे जा रही, छोटी माँ जा रही मैं मेरे रूम पे। तो बानी वजह से बोलते हुए छोटी को, तो बानी की छोटी माँ बानी को बोलती है हाँ ठीक है बानी। तो बानी छोटी बानी कैसे बोलती है, तो बानी वो सीधा अपने रूम की तरफ चली जाती है। और जब दूसरी तरफ देखे आते कि रामा वो अपने अम्मी के साथ सीधा अपने पापा के रूम से बाहर निकलती है। रामा वो अपने अम्मी के साथ अपने पापा के रूम से बाहर निकल के रामा वो सीधा अपने रूम की तरफ चली आती है अपनी अम्मी के साथ। और रामा वो अपने अम्मी के साथ अपने रूम की तरफ आके रामा वो सीधा अपने रूम के अंदर घुसती है। और रामा वो जब अपने रूम के अंदर घुसती है तो तभी रामा की अम्मी रामा को बोलती है रामा जाओ तुम अभी फ्रेश हो लो रामा जाओ। तो रामा की अम्मी जब रामा कैसे बोलती है तो तभी रामा को अपनी अम्मी को बोलती कि हाँ अम्मी ठीक है। तो रामा वो अपनी अम्मी कैसे बोलते हैं, रामा वो अपनी अम्मी को ऐसे बोलने के बाद रामा वो सीधे उठ के पास आती है। रामा वो उठ के पास आके रामा बेड के साइड पे अपने फ़ोन को रखती है। और रामा वो अपने पास एक बैग लेके हुई थी, तो रामा उस बैग को रूम के एक साइड पे रख देती है। तो रामा वो जब उस बैग को रूम के साइड पे रखती है तो तभी रामा की अम्मी जब देखती है तो तभी रामा की अम्मी रामा को बोलती है अरे क्या है रामा इस बैग पे क्या है, हाँ तुम ये बैग अपने साथ करके लेके आई यहाँ पे, हाँ अपने इस बैग पे क्या है रामा। तो रामा की अम्मी जब ऐसे बोलते रामा को तो रामा अपने अम्मी की तरफ देखी बोलती क्या है अम्मी इस बैग पे मेरे किताबें हैं ना कॉलेज के। तो रामा की अम्मी को जब रामा ऐसे बोलती है तो रामा की अम्मी रामा को बोलती क्या है तुम अभी भी पढ़ाई कर रही हो रामा, अभी भी कॉलेज जा रही हो। तो रामा की अम्मी जब रामा कैसे बोलती है तो रामा अपनी अम्मी को बोलती है हाँ अम्मी मैं अभी भी पढ़ाई कर रही हूँ और मैं अभी भी कॉलेज जा रही हूँ अम्मी जा रही हूँ मैं। तो रामा वो जैसे बोलते अपनी अम्मी को तो रामा की अम्मी पूछती क्या तुम अभी भी कॉलेज जा रही हो पढ़ाई कर रही हो तुम, हाँ क्या है वो तुम्हें पढ़ाई करने दे रही है कॉलेज जाने दे रही है वो रामा। तो रामा की अम्मी जब ऐसे बोलती है रामा को तो रामा अपने अम्मी को बोलती हाँ वो मुझे जाने दे रही है कॉलेज और पढ़ाई करने दे रही है वो मुझे, और मैं पढ़ाई कर रही हूँ और कॉलेज भी जा रही हूँ मैं कॉलेज। तो रामा वो जैसे बोलती है तो तभी रामा की अम्मी बोलती है अच्छा ठीक है तो अभी रामा तुम जाओ जाके फ्रेश हो लो, ठीक है जाओ जाके फ्रेश हो। तो रामा की अम्मी जब रामा कैसे बोलती है तब रामा अपनी अम्मी को बोलती है हाँ ठीक है अम्मी जा रही मैं फ्रेश होने जा रही हूँ। तो रामा वो जैसे बोलती है तो रामा की अम्मी बोलती है हाँ जाओ जाके फ्रेश लो तुम, हाँ और तुम्हारे सब कपड़े कबर्ड पे ही है, ठीक है और देखो तुम्हारा रूम जैसा था वैसा ही है, तुम जैसे अपने रूम को छोड़ के गई थी वैसे ही है तुम्हारा रूम, हमने कुछ भी इधर उधर नहीं किया तुम्हारे रूम की चीज़ों को।
ہم نے ہاتھ تک بھی نہیں لگایا تمہارے روم کی چیزوں کو اور نہ ہی کچھ ادھر ادھر کیا ہے ہم نے. تم جیسے اپنے روم کو چھوڑ کے گئی تھی تمہارا روم ویسے ہی ہے, دیکھ رہی ہو. تو رائما کہ مجھے ویسے بولتے رائما کو, تو رائما اپنے ہم کو بولتے ہاں نا دیکھ رہی ہوں میں ممی دیکھ رہی ہوں. ہاں اچھا ٹھیک ہے میں جا رہی ہوں فیشن جا رہی ہوں میں. تو رائما ویسے بولتے رائما ویسے بول کے رائما وہ زیادہ کبٹ کے پاس جاتے, رائما کبٹ سے اپنے کپڑے باہر نکالتے, رائما وہ زیادہ واش روم میں چلی جاتی ہے فریش ہونے کے لیے. تو رائما وہ جب واش روم میں چلی جاتی ہے فریش ہونے کے لیے تو تبھی رائما کے فون پہ کال آنے لگتا ہے بانی کا. تو تبھی رائما کی امی جب یہ دیکھتی ہے تو تبھی رائما کی امی سیدھا بیڈ کے پاس آتی ہے اور رائما کی امی بیڈ کے پاس جا کے رائما کی امی رائما کے فون کو بیڈ کے سائڈ سے لیتی ہے اور رائما کی امی دیکھتی ہے جب کہ بانی کال کری ہے رائما کے فون پہ. تو تبھی رائما کی امی بانی کے کال کو ریسیو نہیں کرتی ہے اور رائما کی امی رائما کے فون کو سائلنٹ بھی کر دیتی ہے اور رائما کی امی رائما کے فون کو بیڈ کی سائڈ پہ رکھ دیتی ہے اور رائما کی امی سیدھا اٹھ بیٹھ جاتی ہے. اور تبھی رائما وہ واش روم پہ چلی گئی تھی فریش ہونے کے لیے. تو رائما وہ تھوڑی دیر بعد ہی واش روم سے باہر نکلتی ہے اور رائما وہ واش روم سے باہر نکل کے رائما وہ جب یہ دیکھتی ہے کہ اس کی امی بیٹے بیٹھی ہوئی ہے چپ چاپ سے, تو جب رائما وہ سیدھا اٹھ کے پاس آتی ہے اور رائما وہ اٹھ کے پاس جا کے رائما وہ سیدھا اٹھ کے بیٹھ جاتی ہے. تب رائما کی امی بیٹے بیٹھی تھی تو رائما کی امی جب یہ دیکھتی ہے تو تبھی رائما کی امی رائما کو کرے کیا ہے یہ سب, کیا حالت بنا کے رکھی ہے اپنی یہ رائما, کیا یہ سب سر پہ یہ کیا ہے تمہارے کیا, ہاں اور ہاتھوں پہ یہ سب چوڑیاں کی کیا ہے یہ سب, ہاں اور یہ سر پہ کیا ہے یہ. تو رائما کے میں سے بول کے رائما کے سے مانگ پہ جب سے سندور ویسے ہاتھ دینے جاتی ہے اپنے ایک ہاتھ سے, تو تبھی رائما وہ اپنی امی کے ہاتھ کو ہٹا دیتے بولتی کہ کیا ہے امی کیا کرے آپ, یہ سب مت کیجیے ایسی کیا کرے. تو رائما وہ جیسے بولتے اپنی امی کو تو رائما کی امی بیٹھی تھی. تو رائما کی امی رائما کو کیا ہے یہ سب کیا ہے, کیا حالت بنا کے رکھی ہے اپنی کیا, ہاں کیا ہے تو برقع پہنی تھی تو میں نہیں دیکھ پائی یہ سب کیا ہے. ہاں رائما یہ سب کیا ہے, ہاں کیا حالت بنا کے رکھی اپنی یہ کیا. تو رائما کی امی جب رائما کو سے بولتی ہے تو رائما بیٹھی تھی. تو رائما اپنی امی کو بولتی کیا ہے امی, ارے کیا ہے, ارے ان لوگوں میں یہ سب پہنتے ہیں نا یہ سندور اور یہ ہاتھ پہ یہ چوڑیاں سے پہنتے ہیں نا ان لوگوں میں, تو اس سے پہنی ہوئی ہوں میں, کیا ہے کیا حالت بنا کے رکھی ہوں میں اپنی, کیا یہ سب ان لوگ میں سے پہنتے ہیں نا تو اسے میں پہنی ہوئی ہوں, اسے میں پہنی ہوئی ہوں امی. تو رائما جیسے بولتی ہے تو رائما کی امی پوچھتی کیا یہ سب سے تو پہنی ہوئی ہوں لوگ پہنتے تو کیا ہے سب یہ چوڑیاں یہ سب کھولو اور اپنے سر پہ یہ کیا ہے یہ سب ہٹاؤ یہ سب کیا ہے. تو رائما کی امی جب رائما کو سے بولتی ہے تو رائما اپنے کو بولتی کیا امی کیا, ہاں کیا میں یہ سر پہ یہ ہٹاؤں اور کیا یہ چوڑیاں میں کھولوں, ہاں کیا نہیں نا میں چوڑیاں یہ نہیں کھول سکتی اور نہ ہی میں میرے سر پہ میں یہ سب ہٹا سکتی ہوں, نہیں ایسے میں نہیں کر سکتی, ایسے میں کروں گی تو وہ اچھا نہیں ہوگا. وہ کیا ہے میں بانی کے اچھے کے لیے یہ سب میں پہنی ہوئی ہوں اس کے اچھے کے لیے, ہاں یہ سب میں اگر یہ چوڑیاں اور یہ سب یہ میرے دماغ میں سے یہ اگر میں ہٹا دی تو یہ سب اچھا نہیں ہوگا نا بانی کے لیے, میں اس کے اچھے کے لیے پہنی ہوئی یہ. اور اس کی چھوٹی ماں نے مجھے ایسے بولا ہے, مطلب اس کی چاچی ہے, وہ اپنی چاچی کو چھوٹی ماں بلاتی ہے, تو اس کی چھوٹی ماں نے ایسے بولا ہے کہ مجھے ایسی اپنے مانگ میں سندور ایسے بھر کے رکھنے کے لیے اور یہ چوڑیاں پہننے کے لیے, تو اسے میں پہنتی ہوں یہ سب. اب کیا میں یہ سب نہیں اتار سکتی اور نہ ہی میں اپنے سے یہ ہٹا سکتی ہوں, نہیں ایسے نہیں کر سکتی, یہ بانی کے لیے ہے, بانی کے اچھے کے لیے ہے, میں ایسے نہیں کر سکتی نا. اور ان لوگوں میں ایسے یہ سب پہن کے رہتے ہیں نا کیا یہاں, تو اسے میں پہنی ہوئی ہوں. اور یہاں سندور کیا ہے, سندور تو وہاں پہ ہے نا بانی کے گھر پہ ہے, اسے یہ سندور میرے مانگ میں بھی ہے, لیکن کیا سندور تو رکھنا پڑے گا نا میرے پاس کیونکہ میں تو پہنوں گی, ہاں کیا ہے سندور لگے گا بھی مجھے, سندور تو پہننا پڑے گا نا مجھے, کیا میں یہاں بھی رہوں گی نا ابھی, مجھے بھی بانی کو کال کرنا پڑے گا, اسے بولنا پڑے گا مجھے سندور لگے گی نا, مجھے بہت سندور دیکھے جانے کے لیے مجھے ہاں سندور پہننی پڑے گی مجھے, بھولا نہیں سی. ہاں چھوٹی ماں نے تو کیا ہے, ایک منٹ اب میں ایک منٹ رکیے, میں ابھی بانی کو کال کرتی ہوں, بولتی ہوں سندور لگے مجھے. تو رائما سے بولتے رائما ویسے بول کے رائما وہ بیڈ کے سائڈ سے
फ़ोन लेती है। उधर पे रामा की अम्मी बैठी थी, तो रामा की अम्मी जब ये देखती है तो रामा की अम्मी ऐसे देखने लगती है ऐसे रामा की तरफ। उधर पे रामा वो बेट के साथ अपना फ़ोन लेती है। रामा वो देखती कि बानी से कॉल करी है, और रामा वो जब ये देखती कि उसका फ़ोन साइलेंट पे है तो तभी रामा वो बोलती कि अरे क्या बानी कॉल करी मुझे? हाँ अभी बानी कॉल करी। और क्या यहाँ मेरा फ़ोन साइलेंट पे है? हाँ मेरा फ़ोन साइलेंट पे कैसे? हाँ क्या मैंने तो मेरे फ़ोन को साइलेंट पे नहीं रखा था, फ़ोन साइलेंट पे कैसे रहा? क्या है? और कि बानी कॉल करी मुझे, हम रिसीव करो उसके कॉल को, साइलेंट पे कैसे हो मेरे फ़ोन? तो रामा से बोलते, रामा वैसे बोल के अपने फ़ोन से रामा बानी के कॉल को रिसीव करती है। तो रामा वो जब बानी के कॉल को रिसीव करती है अपने फ़ोन से, तो देव बानी उधर से रामा को बोलती है, हेलो रामा, क्या है तुम मेरे कॉल को रिसीव क्यों नहीं करी थी रामा? मैं कब से कॉल किए जा रहा हूँ तुम्हें रामा। तो बानी मुझे रामा कैसे बोलती है, तो रामा बानी को क्या? अरे बानी क्या है, मैं तुम्हें अभी कॉल करने जाए, तुम कॉल कर मुझे। हाँ अरे क्या बानी, मुझे पता नहीं बानी कि मेरे फ़ोन साइलेंट पे कैसे हो बानी? मैं तो मेरे फ़ोन को साइलेंट पे नहीं रखी थी बानी, क्या मेरे फ़ोन साइलेंट पे था? तो रामा मुझे बानी कैसे बोलती है, तो बानी राम को हाँ तुम्हारा फ़ोन साइलेंट पे था? तो बानी मुझे राम कैसे बोलती है, तो राम बानी को हाँ ना मेरा फ़ोन साइलेंट पे था, लेकिन मैंने नहीं रखा मेरे फ़ोन को साइलेंट पे। कैसे हो साइलेंट पे मेरा फ़ोन? क्या है? अच्छा ठीक है ये सब बात छोड़ो, क्या मैं तुम्हें कॉल करने जा रही थी, अभी तुम ही कॉल कर मुझे क्या? अब सुनो ना बानी, सुनो मुझे तुम्हें कुछ बोलना है, सुनो ना बानी, सुनो ना, मैं बोल रही थी कि मुझे ना सिंदूर लगेगी, मैं सिंदूर पहनूंगी ना। हाँ तो क्या है, सिंदूर तो रहना चाहिए ना मेरे पास। हाँ तो क्या है, सिंदूर लेके आओ ना तुम मेरे लिए, अभी मुझे सिंदूर लगेगी, मुझे सिंदूर रखना है मेरे पास बानी, सिंदूर लेके अभी। तो राम मुझे बानी कैसे बोलती है, तो बानी वो जब ये सुनती है तो बानी राम को क्या है सिंदूर? तो बानी जो राम कैसे बोलती है, तो राम बानी कहती हाँ ना सिंदूर लगी ना मुझे, मैं सिंदूर पहनती हूँ ना तुम्हारे लिए, तो तुम्हारी छोरी मैंने बोला था ना कि सिंदूर पहन के रहने के लिए। हाँ तुम्हारे लिए तो क्या है, तो सिंदूर लगेगी ना, मैं पहनूंगी ना, तो सिंदूर तुम लेके अभी, सिंदूर लेके अभी जल्दी, मुझे सिंदूर रखनी है अपने पास। तो राम मुझे बानी कैसे बोलती है, तो बानी राम को के अच्छा ठीक है रामा ठीक है, अभी लेके आ रहा हूँ तुम्हारे लिए मैं सिंदूर, अभी लेके आ रहा हूँ। तो बानी मुझे राम कैसे बोलती है, तो राम बानी को हाँ ठीक है अभी लेके आओ मेरे सिंदूर जल्दी से। तो राम मुझे बानी कैसे बोलती है, तो बानी राम को हाँ ठीक है अभी लेके आ रहा हूँ तुम्हारे लिए सिंदूर। रामा अभी क्या रामा, मैं तुमसे कुछ बात करने के तुम्हें कॉल करा था रामा। अच्छा ठीक है ना, वहाँ पे आके मैं बोलता हूँ ना, तुम्हारे घर वालों को भी बोल दूँगा ये बातें। हाँ तुम्हें बोलने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, और तुम्हारे घर वालों को ये बातें, तुम्हें भी ये बातें मैं बोल देता हूँ वहाँ पे आकर, तुम्हारे घर वालों को भी बोल दूँगा ठीक है। और मैं आ रहा हूँ सिंदूर लेके रामा तुम्हारे पास आ रहा हूँ। तो बानी मुझे राम कैसे बोलती है, तो राम बानी को हाँ क्या है क्या बात है? तो राम मुझे बानी कैसे बोलती है, तो बानी राम को क्या है, मैं आ रहा हूँ ना वहाँ पे आके बताता हूँ ना, ये बात बताता हूँ मैं, और मैं सिंदूर लेके आ रहा हूँ तुम्हारे लिए, अभी वहाँ पे आ रहा हूँ मैं ठीक है, आ रहा हूँ मैं ठीक है, रख रहा हूँ मैं अभी आ रहा हूँ। तो बानी वैसे बोलते, बानी वैसे बोल के कॉल कट कर देती है। तो रामा मुझे ये देखती है, तो रामा को बोलती क्या है, क्या बात है, क्या क्या है बानी, क्या बोली अभी, क्या बात है, क्या क्या बोलेगी ये? हाँ तो रामा जब से बोलती है, तो तभी रामा की अम्मी बैठी थी उठ पे। तो रामा की अम्मी रामा को क्या हुआ रामा क्या? तो रामा की अम्मी जब रामा कैसे बोलती है, तो रामा की अम्मी को क्या है अम्मी पता नहीं, वो बानी वो बोल रही थी कि, तो रामा वो सब बातें बताने लगती है अपनी अम्मी को। तो रामा की अम्मी जब सब बातें सुनती है, तो रामा की अम्मी बोलती है क्या है, क्या बात है, क्या बताएगी वो? हाँ हमें, हाँ क्या बताएगी? तो रामा की अम्मी जो ऐसे बोलती है, तो रामा बोलती है पता नहीं, वो आ रही है अभी यहाँ पे, आ रही है वो मेरे सिंदूर लेके आ रही है वो यहाँ पे, आगे बताएगी, बोली क्या बात बताएगी? हाँ क्या? तो रामा वो जब ऐसे बोलने लगती है, अदब उधर से तब देख आती कि बानी वो कॉल को कट कर देने के बाद बानी वो सीधा बेसीधे खड़ी हो जाती है, और बानी वो बेसीधे खड़ी के बानी वो बेड के साइड से अपनी गाड़ी की चाबी लेती है, और बानी वो सीधा आने के पास जाती है, और बानी वो आने के पास जाके बानी वो आने के सामने से रामा के सिंदूर को लेती है अपने हाथ पे, और बानी वो सीधा अपने रूम से बाहर निकल जाती है। और बानी वो अपने रूम से बाहर निकल के बानी वो सीधा नीचे हॉल की साइड पे आती है। तो बानी वो जब नीचे हॉल की साइड पे आती है, तो बानी वो देखती है कि नीचे हॉल की साइड पे कोई भी नहीं है। तो बानी वो जब ये देखती है, तो ये बानी वो अपने फ़ोन लेती है अपने हाथ पे, और बानी वो अपने फ़ोन से रामा को कॉल लगा देती है। तो दूसरी तरफ देखा जाता है कि रामा वो अपनी अम्मी के साथ अपने रूम में बैठी हुई थी। तो रामा का फ़ोन जब रिंग होने लगता है, तो रामा वो अपना फ़ोन लेती है, तो रामा वो देखती है कि बानी उसे कॉल करी है।
تو رحمہ وہ جب یہ دیکھتی ہے تو رحمہ وہ بانی کی کال کو ریسیو کرتی ہے اور رحمہ وہ بولتی ہے ہلو ہاں بانی. تو رحمہ جب بانی کیسے بولتی ہے تو بانی وہ رحمہ بولتی ہے ہلو رحمہ میں آ گیا ہوں تمہارے گھر پہ, میں آ گیا ہوں اور تم کہاں ہو رحمہ. تو بانی مجھے رحمہ کیسے بولتی ہے تو رحمہ بانی کو کیا میں روم پہ ہوں. تو رحمہ مجھے بانی کیسے بولتی ہے تو بانی رحمہ کو اچھا تو ٹھیک ہے میں آ رہا ہوں تمہارے گھر پہ. تو بانی مجھے رحمہ کیسے بولتی ہے تو رحمہ بولتی ہے ہاں ٹھیک ہے آ جاؤ میرے پہ آؤ, میں میری امی کے ساتھ روم پہ بیٹھی ہوئی, ٹھیک ہے روم پہ آ جاؤ تم میرے بانی. تو رحمہ جب ایسے بولتی ہے بانی کو تبھی رحمہ کی امی بیٹھی تھی. تو رحمہ کی امی جب یہ سنتی ہے تو رحمہ کی امی رحمہ کو ہاں کیا کیا تمہارے روم پہ آ جائے وہ, ہاں کیا نہیں نیچے کھڑی رہنے کے لیے بولو, آگی وہ تو نیچے کھڑی رہنے کے لیے بولو اسے, روم پہ آنے کے لیے منع کرو. اور کیا ہے ہاں وہ تمہارے روم جانتی ہے کون سا ہے, ہاں وہ جانتی ہے کیا اس سے بولی تمہارے روم پہ آنے کے لیے رحمہ, خیر سے نیچے کھڑے رہنے کے لیے بولو اور تم چلو میرے ساتھ, میں جاتی ہوں تمہارے ساتھ نیچے چلو. تو رحمہ کی امی جیسے بولتے رحمہ کو تو رحمہ اپنی امی کو بولتی کیا ہے امی کیا وہ آئے نا میرے روم پہ, اور کیا ہے امی اسے پتہ ہے میرے روم کون سا, وہ جانتی ہے وہ آئی ہے میرے روم پہ. تو رحمہ مجھے ایسے بولتے اپنی امی کو تو رحمہ کی امی بیٹھی تھی. تو رحمہ کی امی جب یہ سنتی ہے تو رحمہ کی بولتی ہاں کیا اسے پتہ ہے کیسے پتہ ہے وہ آئی تھی, کب آئی تھی تمہارے روم پہ, کیسے پتہ اسے. تو رحمہ کی امی جب ایسے بولتے رحمہ کو تو رحمہ وہ اپنے کانوں پہ اپنا فون پکڑی ہوئی تھی اور بانی وہ کال پہ تھی. تو رحمہ بانی کو بولتی کیا بانی تم آ جاؤ میرے روم پہ آؤ تم, ٹھیک ہے آ جاؤ, میں میرے روم پہ امی کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہوں, تم آ جاؤ میرے روم پہ. تو رحمہ سے بولتے ہیں کال کر دیتی ہیں. تو رحمہ کی امی جب یہ دیکھتی ہیں تو رحمہ کی امی کو ہاں کیا ہے اب منع کرو اسے, کیا آئے وہ تمہارے, منع کرو اسے بولنے آنے کے لیے, یہاں پہ بولو تم رحمہ. تو رحمہ کی امی سے ویسے بولتے ہیں تو رحمہ کی امی کو بولتی کیا ہے امی آنے دیجیے نا اسے میرے روم پہ, آنے دیجیے نا, اب ایسے کیوں کر رہے ہیں امی, آنے دیجیے نا اسے میرے روم پہ. امی کیا ہے اور کیا ہے امی اسے پتہ ہے نا میرے روم کون سا, اسے پتہ ہے وہ آئی ہے نا امی, وہ آئی ہے میرے روم پہ امی, وہ آئی ہے وہ دراصل امی وہ. تو رحمہ وہ اپنی امی کو سب باتیں بتانے لگتی ہے اور رحمہ کا جب اپنی امی کو سب باتیں بتانا ہو جاتا ہے تو رحمہ کی امی بیٹھی تھی. تو رحمہ کی امی جب سب باتیں سنتی ہے تو رحمہ کی امی سے غصہ کرنے لگتی ہے اور رحمہ کو بولتی کیوں آئی تھی, ہاں ہمارے گھر پہ وہ آئی تھی, ایسی روم پہ آئی تھی ایسی تمہاری, ہاں رحمہ. تو رحمہ کی امی جیسے بولتے ہیں تو رحمہ پہ بیٹھی تھی. تو رحمہ اپنی امی کو بولتی ہاں نا امی آئی تھی نا, وہ آئی تھی, کیا ہے امی آپ غصہ کیوں کر رہے امی, کیا ہے آئی تھی, کیا غصہ کر رہے آپ. تو رحمہ سے بولتے اپنی امی کو. تو رحمہ کی امی کو کیا غصہ کر رہی ہوں میں, مطلب کیا غصہ نہیں کری میں, ہاں وہ ایسی آئی تھی ہمارے گھر پہ آئی تھی ایسی, ہاں روم پہ آئی تھی وہ, ہاں رحمہ. تو رحمہ کی امی رحمہ کیسے بولتی ہے تو رحمہ اپنی امی کو کیا ہے امی آئی تھی تو کیا غصہ مت کیجیے نا, کیا غصہ کرے آپ, غصہ مت کیجیے ایسی, کیا آئی تھی. تو رحمہ ویسے بولتے جب اپنی امی کو تو رحمہ کی امی کچھ بولنے جائے تھی رحمہ کو تو بانی وہ ایک دم سے رحمہ کے روم کے اندر آ جاتی ہے. تو بانی وہ جب ایک دم سے رحمہ کے روم کے اندر آتی ہے تو بانی وہ جب یہ دیکھتی ہے تو بانی وہ سیدھا بیٹھ کے پاس سے کھڑی ہو جاتی ہے. تو رحمہ کی امی بیٹھی تھی, رحمہ وہ بھی بیٹھی تھی. تو یہ دونوں جب دیکھتے بانی کو, رحمہ وہ جب بانی کو دیکھتی ہے تو رحمہ بانی کو کیا لے کے میرے سندور کو لے کے تم بانی لے کے. تو رحمہ جب بانی کو سے بولتی ہے تو بانی رحمہ کو ہاں نا لے کے آؤ, میں تمہارے سندور کو لے کے آئی ہوں, یہ لو. تو بانی وہ رحمہ کو سے بولتی ہے, بانی وہ رحمہ کو سے بولنے کے بعد بانی وہ رحمہ کے ہاتھ پہ سندور کو دے دیتی ہے اور رحمہ وہ اپنے ہاتھ پہ سندور کو لے لیتی ہے. رحمہ وہ اپنے سندور کو بیڈ کے سائڈ پہ رکھ دیتی ہے. تو رحمہ وہ جب اپنے سندور کو بیڈ کے سائڈ پہ رکھ دیتی ہے تو بانی وہ جب یہ دیکھتی ہے تو بانی وہ بولتی کیا رحمہ مجھے کچھ بتانا ہے, میں بول رہا تھا نا ہاں تو کیا ہے, ہاں مجھے کچھ بتانا ہے آپ کو بھی, ہاں سب کو ہی بتانا ہے, کہاں ہے سب لوگ, کہاں ہے, ہاں اور کیا مجھے ملنا ہے رحمہ کے پاپا سے, مجھے ملنا ہے, اسے بات کرنا ہے مجھے اور اب سب کو مجھے بتانا ہے مجھے. تو بانی وجہ سے بولتی ہیں تو تبھی رحمہ کی امی بیٹھی تھی. تو رحمہ کی امی بانی کو بولتی کہ تو گائس آج کے اتنے میں تھے, نیکسٹ ایپیسوڈ پہ